DGMI DG मिलिट्री ऑपरेशंस DGISI चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मिले, उनके चैम्बर में बड़ी मुफस्सल मुलाकात हुई। कुछ ये बताइएगा कि ये ब्रीफिंग किस तनाज़र में थी, और आपने कहा कि अफवाज पाकिस्तान जो बरसर इक़्तिदार हुकूमत है उसके साथ है, सुप्रीम कोर्ट भी एक आईनी इदारा है, तो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के जो अहकामात हैं फौज उनको किस नज़र से देखती है? और ट्विटर के ऊपर आपका भी अकाउंट मौजूद है, लास्ट 24 आवर्स में ये ट्रेंड है मार्शल लॉ और इमरजेंसी का, इसको भी रिस्पॉन्ड कर दीजिए। और तीसरा ये बताइए कि इमरान खान साहब ने जिस तरीके से मुसल्लह फौज और इस्टेब्लिशमेंट के बारे में गुज़िश्ता एक साल में जो इंटरव्यूज़ दिए, जो लबो लहजा इख्तियार किया, क्या आप समझते हैं इस वक्त वो सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं और मुस्तकबिल के लिए वो एक्सेप्टेबल होंगे या अनएक्सेप्टेबल होंगे? थैंक यू सो मच। आपने 4 पार्ट्स किए हैं। आई थिंक फर्स्ट टाइम मुझे ज़रूरत पड़ रहा है मैं कार्ड पे लिखूं, क्योंकि 4 क्वेश्चन। पहली बात तो ये है कि आपके चारों सवाल सियासी हैं, और इस पर मैं जो तज़िया करूँगा सियासी है। और मैं आपसे पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि अफवाज पाकिस्तान और कौम और मुल्क के ये मफाद में नहीं है कि अफवाज पाकिस्तान को सियासत के ऊपर के अंदर डाला जाए, ठीक है ना। तो ये दैट इज़ दी ओवर आर्चिंग, जिस पे आप भी एग्री करते हैं, हम सब एग्री करते हैं कि ये अवाम के मफाद में नहीं है। किसी भी मुल्क के अंदर जो अफवाज सियासत या कि एक मज़हब या एक ख़ास मसलक या एक फ़िरके की तरफ तवज्जो हो जाए, उसके ख़िलाफ़ हो जाए, तो वह इंतशार ही फैलता है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो बातचीत हुई है, वो बातचीत जो सी है, वो अगर वो ओपन बातचीत होनी होती, अगर वो ओपन होनी होती तो उसको ओपन ही किया जाता, ठीक है ना। तो वो वहाँ पे जो बातचीत हुई है, किसी वजह से वो मुअज़्ज़िज़ जो हमारे जज हैं, चीफ जस्टिस हैं, उनके और अदारों के दरमियान हुई है, ठीक। जहाँ तक आपने बात की है, आपका उसमें सवाल क्या है? कंफ्यूजन है कि ईद के बाद मुल्क में इमरजेंसी प्लस लग रही है या मार्शल लॉ का कोई नफाज हो रहा है, लेकिन अगर कोई इस किस्म की चीजें सोशल मीडिया पे ये चीज सामने आ रही है तो इसको डिस्पेल कर दीजिए कि आया ऐसी कोई चीज है या नहीं है। देखिए, मैं पहले भी अर्ज किया है कि सोशल मीडिया में आए रोज वहाँ पे मैंने बात की थी आर्म फोर्सेस की, उनके अहदेदारान के बारे में। ये मैंने बात की थी कि उनके बारे में आए रोज बेबुनियाद, बगैर किसी जवाज के, सुबह और शाम चेहरे और बगैर चेहरे के, नामी और बेनामी अकाउंट से एक तवातर से एक प्रोपेगेंडा जारी है। अब ये आप मुअज़्ज़िज़ लोगों पे है, जो इतने तजर्बाकार लोग हैं पाकिस्तान के अवाम में, कि वो उसको किस तरीके से देखते हैं। लेकिन सर, सोशल मीडिया का जो महाज है, माजरत के साथ वहाँ पे हुकूमत, रियासत, अदारे हम उस तरह कामयाब भी नहीं है, और मैं समझूंगा कि रियासत नाकाम हो रही है। हाँ, मैं आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को, जो DGISI हैं, उनको, उनकी बर्दाश्त को मैं दाद देता हूं, लेकिन सर रियासत कमजोर हो रही है। उनकी जात की बात हो तो वो बर्दाश्त करें। रियासत पर हमले हैं पाकिस्तान के अंदर से, पाकिस्तान के बाहर से। शाहीन साहिबाई साहब हैं जी, वजाहत एस खान हैं, आदिल राजा है, हैदर मेहदी, वो बहुत सारी लंबी लिस्ट है, पूरा टोला, और आपस में ये मुनज़्ज़म है, पूरा नेटवर्क है। ये कोई अब ढक्की छुपी बात नहीं है, सबको पता है, लेकिन कोई रिएक्शन हमें नजर नहीं आ रहा। इतनी कमजोरी क्यों है? क्या आइन और कानून में कोई ऐसी चीज नहीं है कि उसके ऊपर रहते हुए इसका सदेबाब हो? क्या कुछ ऐसी पॉलिसी है? अगर हुकूमत नहीं कर रही, अदलिया खामोश है, तो अदारे कहां तक खामोश रहेंगे? कुछ है प्लान में, या हम समझे कि बर्दाश्त ही करते रहेंगे? आपने एक बड़े अहम मसले की तरफ निशानदी की, जो कि आजकल जो सा है, जिससे ये पूरी जो एक हैजान और इस्तराब की कैफियत तारी हुई। देखिए, आईन पाकिस्तान हर शहरी को आज़ादी राय का हक देता है, बिल्कुल देता है, लेकिन यही आइन इस आज़ादी राय को चंद कवानीन और बंदिशों के अंदर क़ैद करता है। सोशल मीडिया और मीडिया में भी अफवाज पाकिस्तान इदारों और उनके अहदेदारों के ख़िलाफ़ जो बातचीत की जा रही है, हम समझते हैं कि वो ना सिर्फ गैर ज़िम्मेदाराना और गैर दानिशमंदाना है, बल्कि गैर आइनी भी है। और हमें इस बात का भी इदराक है कि हो सकता है कि कुछ लोग ये ज़ाती हैसियत से कर रहे हों, बल्कि लेकिन इसके पीछे कुछ ज़ाती और सियासी मकासद भी हैं, और कुछ केसेस में बैरून मुल्क जो आपकी एजेंसीज़ हैं, जो हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, उनके एजेंडे को भी
آگے بڑھایا جا رہا ہے، ان کے اعلی کار بھی بنے ہوئے ہیں۔ افواج پاکستان کا جو قانون قوانین ہے، جو ہماری ٹریننگ ہے، جو ہمارا ڈسپلن ہے، وہ ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم ہر بلا بنیاد الزام اور تجزیے کا ترکی بترکی جواب دیں۔ آپ لوگ بھی یہ نہیں چاہیں گے، عوام بھی یہ نہیں چاہے گی کہ ان کی افواج ایک لا حاصل بحث میں پڑ جائے اور اپنا فوکس اپنے آپریشنل میٹر سے، جو کہ حکومت اور آئین نے ہمیں تفویض کی ہیں، ان ذمہ داریوں سے ہٹا کے اس لا حاصل بحث میں پڑ جائے۔ ہم تعمیری تنقید کو اہمیت دیتے ہیں، لیکن یہ بات ہم بتانا ضروری سمجھتے ہیں کہ دنیا کی کسی اور فوج کی طرح افواج پاکستان بھی دھونس اور فریب سے اس کو دباؤ میں نہیں ڈالا جا سکتا۔ جہاں تک سرکوبی کا معاملہ ہے جو آپ نے کہا، اگر یہی بات چیت آپ کے بارے میں، صحافیوں کے بارے میں یا سیاسی لیڈرز اور ان کی پارٹیز کے بارے میں کی جائے تو آپ کو پورا حق حاصل ہے کہ اسی میڈیم میں رہ کے آپ ان کو جواب دیں۔ اگر یہ کسی معزز جج کے بارے میں کی جائے تو ہتک عزت کا قانون حرکت میں لایا جا سکتا ہے۔ اگر یہ بات چیت اداروں یا ان کے عہدیداران کے بارے میں کی جائے تو ہم بھی قانون کو ہاتھ میں لیے بغیر صرف قانون پاکستان کو ہی حرکت میں لا سکتے ہیں، جس کی کچھ مثالیں آپ کو کچھ کیسز کے سلسلے میں ملتی بھی ہیں۔ سر، سابق آرمی چیف کے حوالے سے جیسے وسیم بھائی نے سوال کیا تو اسی کو آگے بڑھاؤں گا کہ ایک ایسی ٹائمنگ ہے اس اسٹیٹمنٹ کے منظر عام پر آنے کی جب G20 کا اجلاس انڈیا ہوسٹ کر رہا ہے، اور پھر انڈیا میں کوئی بھی مقبوضہ کشمیر میں کوئی بھی واقعہ ہو جائے تو فوری طور پہ ایک نیریٹو بلڈ کیا جاتا ہے کہ جی پاکستان کی انوالومنٹ ہے۔ دوسرا، ایک مستقبل قریب میں ان کے الیکشنز بھی ہیں، تو کوئی ایسا ارادہ تو نہیں لگ رہا کہ ایک اور فالس فلیگ آپریشن انڈیا پلان کر رہا ہو جیسے پلوامہ کا کر چکا ہے؟ اور ایک چھوٹا سا سوال، تاریخ کی مختصر ترین ایک رات اسٹیٹمنٹ آئی آرمی چیف کے 4 روزہ دورہ چائنا کے حوالے سے، کیا وہ اس کی مزید ایلیبوریٹ کریں گے؟ اس کی کیا کیا اس کی اہمیت ہے؟ میں آپ کے پہلے سوال کی طرف پہلے آتا ہوں۔ دیکھیں، یہ بدقسمتی ہے کہ ہندوستان کی جو انٹرنل پالیٹکس ہے، جو اس کی ڈومیسٹک پالیٹکس ہے، اس میں پاکستان کی سیاست اور پاکستان کے حالات کی ایک اہمیت ہے۔ اس کی ایک وجہ بھی بنتی ہے کہ ان کے اپنے جو مسائل ہیں اور ان سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ پاکستان کے بارے میں ایک ڈس انفارمیشن کمپین چلاتے رہتے ہیں۔ اس کی آپ کو مثال جون سی ہے، EU، ابھی تازہ مثال EU ڈس انفو لیب کا آپ نے دیکھا ہوگا، جس کے اندر جون سا ہے بڑے مفصل طریقے سے انڈیپینڈنٹ جو انویسٹیگیٹرز ہیں، ایجنسیز ہیں، انہوں نے بتایا کہ کس طرح جعلی NGOs کریٹ کی جاتی ہیں، کس طریقے سے جعلی خبرساز ایجنسیاں کریٹ کی جاتی ہیں، خبر چلائی جاتی ہے اور اس کو پھر سوشل میڈیا کے ذریعے مین اسٹریم میڈیا میں لایا جاتا ہے، اس پہ تجزیے کیے جاتے ہیں۔ تو اس لیے فالس فلیگ آپریشنز، پاکستان کے خلاف جعلی پروپیگنڈا کرنا اور پاکستان کے اندر بھی سوشل میڈیا کو انفلوئنس کرنا، اپنے اعلی کاروں کے ساتھ اس چیز کو بڑھانا، یہ ہندوستان کا شیوا رہا ہے اور یہ وہ کرتا ہے اور کرتا رہے گا۔ افسوس ان کی بات یہ ہے، جہاں پہ ہمیں اور میڈیا کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے، وہ یہ ہے کہ کچھ عناصر جو ملک میں دانستہ یا نادانستہ طور پہ ان کے اس ایجنڈے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جہاں آپ نے بات کی چائنا کی، تو چائنا اور پاکستان تاریخی تعلقات ہیں، پاکستان آرمی کے اور پیپل لبریشن آرمی کے بڑے دیرینہ، بڑے اہم اور پیشہ ورانہ تعلقات ہیں، اور اسی سلسلے میں یہ آرمی چیف کا دورہ جون سا ہے، جس طرح ہم نے اسٹیٹمنٹ میں آئی اسپیئر کی کہا کہ فار دی بائیلیٹرل انہانسمنٹ آف دی بائیلیٹرل میوچل ریلیشن شپس یہ کیا گیا۔